हम पहला सवाल शुरू करते हैं. Sir, good evening. Myself, Amitabh Bhattacharya. I am basically from Malda, that is in West Bengal, and I am working in a pharma industry. I am having a question, sir, that actually I don't have any sort of idea about Quran before 6 months, and someone give me the Quran पढ़, उसमें बहुत कुछ है, अच्छा चीज़ है. सर मैंने पढ़ा. Sir, I am having some interest after reading the Quran, but sir, please help me out that how can I, sir, मैं कैसे करके और ज़्यादा इंटरेस्ट क्रिएट कर सकूँ सर अबाउट कुरान और अबाउट इस्लामिक रीजन सर. भाई का सवाल है कि 6 महीने पहले उन्हें इस्लाम के मुतालिक कोई इल्म नहीं था. 6 महीने पहले उन्हें कुरान मजीद का तर्जुमा किसी ने उसे पेश किया और 6 महीने पहले कुरान का तर्जुमा पढ़ा और काफ़ी प्रसन्न हुआ. वो पूछना चाहते हैं कि किस तरीके से वो और कुरान के करीब आ सके, इस्लाम के करीब आ सके और समझ सके. भाई साहब, जो भी चीज़ आप कुरान में पढ़े उस चीज़ को आप मानते हैं कि हक है? यस सर, ऑब्वियसली सर. मैंने पढ़ा हूँ लेकिन पूरा नहीं, 3 हदीस तक मैंने पढ़ा हूँ. 3 जुज़, 3 पारे. लास्ट अल बकरा जो है सर, द काव बोल के, वो मैंने लास्ट पूरा पढ़े. हाँ सर. माशाल्लाह. भाई साहब कहते हैं कि सूरह बकरा पढ़े, जो माशाल्लाह 2 जुज़ से ज्यादा है. सूरह बकरा अकेला सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा सूरा है. यस सर. माशाल्लाह 286 उसमें आयते हैं और 2 से ज़्यादा पारे हैं उसमें, अल्हम्दुलिल्लाह. तो तकरीबन आपने 115 कुरान यानी 7% कुरान तकरीबन आप पढ़ चुके हैं. हाँ सर. मेरी दरख्वास्त है कि ये जो सूरह बकरा आपने पढ़े, पढ़ने के दौरान आपको उसके अंदर कुछ सही लगा, गलत लगा या कैसा लगा? नहीं सर, जो समझ में आया सब वो तो सभी सही लगा. तो आपको सूरह बकरा में क्या बात समझ में नहीं आई? मतलब मेरे को लगता है सर कि मैंने जो पढ़ा बस पढ़ाई, कुछ याद, मतलब कुछ मेरे को समझ में आया, मतलब 1% मेरे को समझ में आया, लेकिन मैंने पढ़ा पूरा. कोई मेरे को हेल्प भी किया, बहुत अच्छा तरह से हेल्प किया, लेकिन सर मेरे को लग रहा है कि मेरे को और जानना चाहिए. मतलब आई कैन गो थ्रू द कुरान विदाउट वॉचिंग दैट कुरान. भाई साहब कह रहे कि वो चाहते और करीब आए, उन्हें पढ़ा लेकिन 1% उनके नज़दीक वो समझे और याद रखे. भाई साहब, कुरान मजीद को पूरा समझना तो कोई भी इंसान नहीं कर सकता कि पूरे तदब्बुर कुरान. जिस तरीके से कल मैंने कहा कि एक होता है तज़क्कुर कुरान, एक होता है तदब्बुर कुरान. आपने जब सूरह बकरा किया तो 100% सूरह बकरा को तज़क्कुर कुरान किया. तज़क्कुर कुरान मतलब उसका तर्जुमा आपने पढ़ा, लेकिन तदब्बुर करना मुश्किल है. जितनी बार ज़्यादा तदब्बुर करेंगे उतने बार आपको और अच्छा लगेगा. हाँ, लेकिन तज़क्कुर कुरान तकरीबन 7% आपने पूरा किया. 7% कुरान का आपने पूरा किया, और जैसे पढ़ते रहेंगे, जैसे मानी जानते रहेंगे, उसके ऊपर तदब्बुर करेंगे, उसके ऊपर सोचेंगे तो आपको और अच्छा लगेगा. मैं भी नहीं कह सकता हूँ. और आप जानते कि एक साहबा थे इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत उमर के बेटे जो दूसरे खलीफा थे रज़ियल्लाहु अन्हु, उन्होंने सूरह बकरा के लिए सिर्फ 8 साल लिए. 8 साल, सिर्फ 8 साल तक समझने में, क्योंकि जितना पढ़ते थे उतना और उनके जहन खुलता था. तो आप तो सिर्फ 6 महीने से शुरू किए. हाँ सर. 8 साल लिए तो ये कहना, लेकिन कुरान मजीद का 0.1% भी आपके जहन में क्या काफ़ी है. 100% जाना ज़रूरी नहीं है. 0.1% भी सूरह बकरा का जहन में गया, अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदगी बदल जाएंगी आपकी. मेरी दरख्वास्त है कि पढ़ने के बाद जो अहम मैसेज है जो कुरान का, आप मानते हैं कि खुदा एक है? यस सर. आप मानते खुदा एक है? आप मानते कि खुदा का कोई अक्स नहीं है? नहीं सर. आप मानते खुदा का अक्स नहीं? आप मानते कि बुत परस्ती गलत है? हाँ सर. आप मानते बुत परस्ती सही है क्या गलत है? बुत परस्ती गलत है सर. गलत है. मूर्ति पूजा गलत है या सही है? मूर्ति पूजा गलत है या सही है? Actually, sir, the creator is only one. So why? Actually, I am having a question, sir. That in Hinduism there is 33 crores of, matlab, idols. They are going to worship them. But I just asked many of the Hindu brothers that can you name 33 of the god to whom you are worshipping? So they just can't tell the name also. भाई साहब ने कहा कि हिंदुइज्म में 33 करोड़ गॉड है, लेकिन 33 नाम भी नहीं बोल सकते. नाम तो 33 से ज़्यादा है. 33 से ज़्यादा नाम तो मैं आपको बोल सकता हूँ हिंदुइज्म के गॉड के बारे में, जो लोग कहते हैं.
لیکن جس طریقے سے قرآن میں لکھا ہے سورہ اسراء میں سورہ نمبر 17 آیت نمبر 110 میں قل ادعوا اللہ عبد الرحمن ایما تدعوا فلہ الاسماء الحسنی، آپ اللہ کو رحمان سے بلاؤ یا اللہ سے بلاؤ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سب سے بہترین نام ہیں، لیکن نام صحیح ہونا چاہیے. اٹ شوڈ ناٹ کنجر اپ اے مینٹل پکچر، غلط سوچ آپ کے دماغ میں پیدا نہیں ہونا چاہیے، اور جو نام بھگوان اللہ نے خود اپنے آپ کو دیے وہ نام سے پکارنا چاہیے. تو اللہ کو دوسرے نام سے پکارنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن صحیح نام ہونا چاہیے، ایسا نام نہیں جس سے اللہ کی بے حرمتی ہو. یس سر. اٹ شوڈ بی اے کریکٹ نیم. تو اس طریقے سے قرآن مجید میں منیمم 99 صفات ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے. تو اسی طریقے سے وید جب آپ پڑھیں گے، وید کے اندر بھی صفات ہے، اس میں مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن یہ بولنا کہ یہ بھگوان ہے وہ غلط ہے. جیسا میں نے کل آپ نے تقریر سنی میری، کل سوال جواب میں تھے آپ. نہیں سر. آپ وید جب پڑھتے ہیں، وید میں لکھا ہے یجوروید چیپٹر نمبر 32 شلوک نمبر 3 میں نہ تس پتیما استی، اس ایشور، اس بھگوان، اس خدا کی کوئی پرتیما نہیں. پرتیما ایک سنسکرت لفظ ہے یس سر. جس کے معنی ہے عکس، اٹس. پکچر، یس سر. فوٹوگراف، پینٹنگ، آئیڈل، اسکلپچر، اسٹیچو. تو لکھا ہے یجوروید میں نہ تس پتیما استی، اس ایشور، اس بھگوان، اس خدا کا کوئی عکس نہیں، کوئی پکچر نہیں، کوئی پینٹنگ نہیں، کوئی فوٹوگراف نہیں، کوئی آئیڈل نہیں، کوئی اسٹیچو نہیں، کوئی اسکلپچر نہیں. تو یہ آپ اس بات کو مانتے کیا نہیں پوچھتا ہوں میں. یس سر. آپ مانتے کہ بھگوان there کا is کوئی no عکس نہیں، structure. کوئی اسٹیچو نہیں. Yes, sir. تو آپ مانتے ہیں کہ مورتی پوجا غلط ہے کہ صحیح ہے؟ Obviously, according to that, sir, it is wrong. غلط ہے بے شک. آپ قرآن مجید پڑھنے کے بعد جب پڑھے آپ نے 6 مہینے سے، اس کے بعد آپ یہ یقین کرتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہے؟ Yes, sir. Prophet. آپ مانتے؟ Yes, sir. آپ مانتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے پیغمبر ہے؟ Yes, sir. تو آپ مانتے خدا ہے کہ آپ مانتے مورتی پوجا غلط ہے، اور آپ مانتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ Yes, sir. آپ مانتے. تو یہ جو شرط ہے، یہ 2 شرط کے ماننا اللہ ایک ہے، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور یہ ماننا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری پیغمبر ہے، یہ بنیادی بات ہے اسلام میں. اسلام میں داخل ہونے کے لیے بنیادی بات ہے. اگر آپ اس کو مان لے تو آپ اسلام میں داخل ہو سکتے. بعد میں نماز، زکوٰۃ، پھر جو چیریٹی دینا، روزہ، وہ سب بعد میں، لیکن اگر یہ 2 چیز کو آپ مانتے تو آپ اسلام میں داخل ہو سکتے. جیسے اسکول میں آپ داخلہ لیتے، ہاں سر. بیسک. ہاں بیسک پڑھتے، بعد میں پھر آپ 1st، 2nd، 3rd، 4th آگے بڑھتے. تو اسلام میں داخل ہونے کے لیے یہ شرط ہے کہ آپ مانو کہ خدا ایک ہے اور اس خدا کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، اور آپ یہ مانو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے. تو یہ اگر آپ 2 چیز مانتے ہیں تو آپ اسلام میں داخل ہو سکتے. یس سر. تو آپ چاہتے ہیں اسلام میں داخل ہونا؟ یس سر. آلریڈی ہو چکا ہوں سر. ہو چکے، ماشاء اللہ. چاہتے کہ کلمہ پڑھے؟ سر. آپ چاہتے کہ کلمہ پڑھے؟ سر یس. آپ چاہتے کلمہ پڑھے؟ کیونکہ جو میں نے کہا اردو میں کہا، اگر عربی میں کہیں گے تو اسے کلمہ کہتا ہوں، ترجمہ بھی کروں گا. سر پروننسیشن میں تھوڑا پرابلم چلے گا. پروننسیشن ترجمہ مین سمجھ گئے کافی ہے. پروننسیشن گڑبڑ ہو گئی تو اللہ معاف کرے گا، ترجمے میں گڑبڑ نہیں ہونا چاہیے. مین دل میں ایمان ہے، پروننسیشن ضروری نہیں ہے. یس سر. مین چیز ہے، بعد میں انشاءاللہ پروننسیشن آ جائے گا. لیکن آپ کو مسلمان بننے کے لیے کوئی بھی زبردستی کر رہا ہے کہ آپ دل سے بننا چاہتے؟ نہیں سر، ویسا تو بات نہیں ہے. ایکچولی آئی جسٹ وانٹ ٹو نو قرآن ٹوٹلی. مطلب سر ایسے نا پورا حدیث میں کمپلیٹ کر لوں. پوری حدیث تو میں نے بھی کمپلیٹ نہیں کیا، حدیث بہت ہے، لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کو کوئی بھی زبردستی کر رہا ہے اسلام قبول کرنے کے لیے؟ نو سر. آپ اپنے دل سے کرنا چاہتے؟ یس سر. آپ پہ کوئی بھی دباؤ، نہیں ایسا کوئی بھی پریشر، نہیں سر ایسا کوئی بھی رشوت نہیں دے رہا ہے نا؟ نو سر ایسا ہاں، کچھ. تو آپ دل سے قبول کرنا چاہتے. تو انشاءاللہ میں عربی میں کہوں گا، آپ اسے دہرائیے. اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ و اشہدو واشہدو ان ان محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ. ورسولہ. میں شہادت دیتا ہوں میں شہادت دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، کوئی معبود نہیں، اور
اور मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर पैगंबर और बंदे हैं। और बंदे हैं। माशाल्लाह आप मुसलमान बन चुके, और मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करूँगा कि इंशाअल्लाह आपको सबसे बेहतरीन ज़िंदगी दी इस दुनिया में और आखिरत में। और इंशाअल्लाह मेरी ये दरख्वास्त है आपसे कि आप कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़िए। आप सूरह बकरा पढ़ लीजिए, भी आगे सूरह इमरान और सूरह निसा, तीसरा चौथा पांचवा जुज़ पढ़ते जाइए। इंशाअल्लाह जो समझ में आता है वो समझिए। अगर कोई मुश्किलात पेश आते आप पूछ सकते। वही सर मेरे को बहुत हेल्प कर रहा है सर, इसलिए उसके लिए मैं सक्सेस हुआ हूँ, उतना तक गया हूँ सर। बकायदा कल करके सर नेक्स्ट कुरान मतलब नेक्स्ट हदीस स्टार्ट किया हूँ सर रिसेंटली। हाँ, नेक्स्ट जुज़ आपकी हदीस ने जुज़, हाँ आपको कहना चाहिए जुज़, आपने बाय मिस्टेक आपके मुंह से हदीस निकला। जुज़ या पारा, पारा बोलते हमारे हिंदुस्तान में, पारा बोलते, अरब ज़बान में जुज़ बोलते। तो 2-2.5 पारे मुकम्मिल हो चुके हैं माशाल्लाह। आस्ते आस्ते इंशाअल्लाह आप अगर पढ़ेंगे, जितना समझ में आता है समझ लीजिए, आगे पढ़िए, फिर वापस से शुरू कर सकते हैं आप। और कुछ भी आपको अगर और कुछ सवालात आते हैं तो इंशाल्लाह आप ईमेल से पूछ सकते हैं। मेरा ईमेल है zakir@irf.net। सर मैंने आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड भी किया था, उधर से एक्सेप्ट भी हो गया। आ गया ना माशाल्लाह, क्योंकि ईमेल तकरीबन 1000 से ज़्यादा रोज़ आते हैं, कभी कभी लेट हो जाता है, उसके लिए माजरत चाहता हूँ, क्योंकि डिमांड इज मोर देन सप्लाई। और आप पीस टीवी देख सकते हैं। बहुत से शक जो आपके दिमाग में आते हैं इंशाल्लाह पीस टीवी की तकरीर देखते ही इंशाल्लाह काफ़ी दूर हो जाएंगे। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन इंशाल्लाह। थैंक यू सर। गरचे बुत है जमात की आस्तीनों में, गरचे बुत है जमात की आस्तीनों में, मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। अब हम चलते हैं माइक नंबर 2 पर। माइक नंबर 2 पर अगर कोई गैर मुस्लिम भाई हैं तो वो अपना सवाल कर सकते हैं माइक नंबर 2 से। मेरा नाम सुकांत चंद्र है, मैं मुर्शिदाबाद जिला का बेलडंगा से आया हूँ। मेरा सवाल है इस्लाम और राजनीति में क्या फ़र्क है, मुझे ये जानना है। वैसे मैं जानना चाहता हूँ किधर खड़े हैं? इतना बड़ा सैलाब है इंसानों का, पूरा समुंदर है। सेकंड माइक्रोफोन किधर है? माशाल्लाह उधर सेकंड माइक्रोफोन। जी हाँ, सेकंड माइक्रोफोन उधर है ना? हाँ हाँ जी हाँ। भाई साहब का सवाल है कि वो जानना चाहते इस्लाम और राजनीति में फर्क क्या है। इस्लाम आता है लफ्ज़ सलाम से, जिसका मानी अमन। और कोई भी इंसान अगर अपनी ज़िंदगी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के मुताबिक बसर करता है उसे कहते हैं मुस्लिम। इस्लाम मतलब अमन हासिल करना अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात पे अमल करने के बाद। राजनीति है जिसे कहते हैं अंग्रेजी में पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स से किस तरीके से राज को चलाना, राजनीति किस तरीके से राज को चलाना, किस तरीके से मुल्क को चलाना, देश को चलाना। इस्लाम एक मुकम्मल दीन है। इस्लाम हैज द सोल्यूशन टू ऑल द प्रॉब्लम्स ऑफ ह्यूमैनिटी। इस्लाम एक मुकम्मल दीन है, वो सिर्फ कुछ चीज़ों के बारे में जिक्र नहीं करता, बल्कि मुकम्मल दीन है जो एक इंसान को किस तरीके से ज़िंदगी बसर करना चाहिए इस दुनिया में, उसके बारे में जिक्र करता है। ये पॉलिटिक्स लफ्ज़ जो है आज की तारीख में, पॉलिटिक्स अक्सर गंदा हो चुका है। तो लोग जब पॉलिटिक्स बोलते हैं तो लोग समझते हैं गंदा शब्द है, लेकिन इस्लाम में अल्हम्दुलिल्लाह किस तरीके से देश पे हुकूमत करना उसके बारे में भी जिक्र है। आज की पॉलिटिक्स और इस्लाम में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, लेकिन इस्लाम में पॉलिटिक्स है। इस्लाम मानता है खिलाफत में एक खलीफा होता है, और वो खलीफा जो सारी खिलाफत में ऊंचा दर्जा लगता है, वो डिसीजन लेता है बेस्ड ऑन कुरान एंड सही हदीस। तो कुरान जिस तरीके से हर मुल्क का एक कॉन्स्टिट्यूशन होता है, आखिरी कॉन्स्टिट्यूशन दुनिया का ये कुरान। कुरान इज द वर्ल्ड कॉन्स्टिट्यूशन। सारी दुनिया का कॉन्स्टिट्यूशन कुरान है। किस तरीके से जिंदगी को बसर करना चाहिए, क्या चीज फर्ज है, क्या चीज हराम है, क्या चीज मुबाह है, इसमें सारी डिटेल है। और इसकी जो तशरीह है या तफसीर आप बोलेंगे, वो है सही हदीस, अल्लाह के रसूल की सही हदीस, जो अल्लाह के रसूल ने कहा, जो सही हदीस है। ये दोनों को लेके
اگر آپ ملک یا دنیا کو چلائیں گے تو یہ اسلام کے مطابق چلیں گے اور ہمیشہ انشاءاللہ دنیا میں امن رہے گا. افسوس کی بات ہے کہ آج دنیا میں ایک بھی ملک نہیں ہے جو میں کہہ سکتا ہوں کہ 100% قرآن اور صحیح حدیث پہ چل رہا ہے. ایک وقت تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اور ان کے انتقال کے بعد پہلے 4 خلفاء راشدین حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، may Allah be pleased with them all، یہ دور سب سے سنہرا دور تھا. اور صحیح راجنیتی آپ جاننا چاہتے تو ان کو دیکھیے، ان کے دور کو دیکھیے، اللہ کے رسول اور پہلے 4 خلفاء راشدین کے دور. ان میں آپ کو سب سے بہترین مثال ملیں گی کس طریقے سے حکومت کرنا چاہیے. یہ سب سے اچھی مثال ہے. افسوس کی بات ہے کہ ہم مسلمان قرآن اور صحیح حدیث سے دور ہو گئے، اسی لیے ہم پیچھے ہو گئے. انشاءاللہ مسلمان جب قرآن اور صحیح حدیث کے قریب آئیں گے تو انشاءاللہ پھر سے وہ اونچائی پہ آئیں گے. ہوپ دی آنسر دی کوسچن. آتے ہیں مائک نمبر 1 کی طرف. مائک نمبر 1 پر اگر کوئی غیر مسلم بھائی ہیں تو اپنا سوال کر سکتے ہیں. مائک نمبر 1 سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام روی شنکر رام ہے. میں کلکتہ سے آیا ہوں اور سب سے پہلے آپ کو شکریہ دینا چاہتا ہوں. آپ سے ملنے کا تمنا بہت دنوں سے تھی کیونکہ میں نے پیس ٹی وی بہت لگاتار دیکھتا ہوں گھر پر. آپ کا جو سبھیتا، جو ششٹاچار میں نے جو دیکھا، میں اپنے آپ کو روک نہیں پایا. اس لیے میں آپ سے امپریس ہو کے یہاں پر آیا ہوں. اور سر میرا سوال ہے کہ ایک دھارمک انسان کی پہچان، اس کی لکشن ہندو مت کے انوسار جیسے دھرم کے 10 لکشن ہوتے 10 دھیرتی، چھما، دم، استے، شوچ، اندریہ نگرہ، بدھی، ودیا، ست اور سنتوش. یہ دھرم کے 10 لکشن ہیں. اگر کوئی بھی دھارمک انسان میں یہ لکشن پائے جاتے ہیں تو انسان دھارمک ہے. میرا سوال ہے سر کہ اسلام کے انوسار، اسلام دھرم کے انوسار ایک دھارمک انسان کا پہچان کیا ہے، میں یہ جاننا چاہتا ہوں. بھائی صاحب کا سوال ہے کہ اسلام کے نزدیک ایک دھارمک انسان کی پہچان کیا ہے. اسلام کے نزدیک جو خدا، بھگوان، ایشور، اللہ جو فرماتے ہیں، جو کہتے ہیں، اس کے اوپر عمل کریں گے تو آپ دھارمک ہیں. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ کی بات مانو اور اللہ کے رسول کی بات مانو. تو اگر آپ قرآن پہ عمل کریں گے اور قرآن کے صحیح حدیث پہ عمل کریں گے تو آپ دھارمک ہو گئے. اس کے اندر کچھ چیز آپ دیکھے جائے تو اسلام کے اندر 5 حصوں میں بانٹی جا سکتی ہے. ایک ہے فرض، کمپلسری، کرنا ہی چاہیے ہر مسلمان کو، فرض آ گیا. دوسرے اور حرام، جو غلط ہے، آپ کرنا ہی نہیں چاہیے زندگی میں. یہ دونوں اپوزٹ ہے. اس کے درمیان اور 3 چیزیں جو حلال کیٹیگری میں، حرام کے علاوہ سب چیز حلال ہو جاتی. حلال میں 4 کیٹیگری. ایک ہے فرض جو کرنا چاہیے کمپلسری، دوسرا ہے مستحب یا لوگ کہتے سننا، یعنی کرے تو بہتر ہے، آپ کو پلس پوائنٹ ملیں گے. تیسرا ہے مباح، آپشنل، کرے تو بھی کوئی حرج نہیں، نہیں کرے تو بھی حرج نہیں. چوتھا ہے مکروہ، یعنی نہیں کرے تو بہتر ہے. اور 5واں جیسے میں نے کہا حرام. تو ایک دھارمک انسان کوشش کرے گا کہ 100% کم از کم فرائض تو کرے اور حرام نہ کرے. تو منیمم ریکوائرمنٹ ہے کہ وہ 100% جو فرض ہے وہ کرے اور جو حرام ہے وہ کچھ بھی نہ کرے. اور دھارمک بننا چاہیں گے تو جو مستحب ہے، جو انکریجڈ ہے، جو سنت ہے، اس کے اوپر عمل کرے. جتنا زیادہ عمل کریں گے اتنا دھارمک ہوگا. اور جتنے مکروہ ہے، جو چیز اوائڈیبل ہے، ڈسکریجڈ ہے، اس سے دور رہیں گا. ان شارٹ، اگر آپ قرآن اور صحیح حدیث پہ عمل کریں گے تو آپ اسلام میں دھارمک کہلائیں گے. ہوپ دی آنسر کوسچن. بھائی صاحب، آپ پیس ٹی وی کتنے سال سے دیکھ رہے؟ سر پیس ٹی وی تو پہلے دیکھا تھا میں نے 6 مہینہ پہلے. اس کے بعد میں پھر بند ہو گیا تھا. تو اس کے بعد میں نے چینل ایک دن رات کو میں آن کر رہا تھا تو چینل پھر ایک بار پیس ٹی وی آیا تھا تو میں نے لگاتار پیس ٹی وی رات
9:45 बजे करीब आपका तकरीर आता था वहाँ पर, तो मैंने देखते थे। इसके बाद में फिर वो बंद, अपने आप बंद हो गया फिर। भाई साहब आप मानते हैं कि खुदा एक है? जी सर। आप मानते खुदा एक है? जी। आप मानते हैं खुदा का कोई अक्स है? नहीं सर। खुदा का अक्स नहीं। खुदा की कोई मूर्ति है? नहीं सर। नहीं। आप मानते हैं मूर्ति पूजा गलत है? जी सर। आप मानते हैं बुत परस्ती गलत है? जी सर। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? जी सर। आप मानते हैं? तो उसका मतलब जो इस्लाम की बेसिक। जी सर, कल हम प्रोग्राम देखे थे, जिस तरह आप कल की अवतार के बारे में वर्णन किए थे, जी हाँ, तो हम लोग भी कल की पुराण, ऋग्वेद, कल की पुराण में और ऋग्वेद और सब बुक के बारे में आप बता रहे थे कल, तो मैं भी नहीं जानता था ऐसे ये बारे में। तो अभी आप मानते हैं जी सर। कि खुदा एक है जी सर। और खुदा के अलावा किसी की बात